अस्सलाम वालेकुम। आज की ये वीडियो हमारी ज़िंदगी की सबसे अहम चीज़ के बारे में है और वो है हमारी सेहत और हमारे जिस्म की ताकत। क्या आपने कभी सोचा है कि हम इतना अच्छा खाना खाते हैं, इतनी मेहनत करते हैं, लेकिन फिर भी हमारे जिस्म में वो पहले जैसी ताकत क्यों नहीं रहती? क्या आप जानते हैं कि आपके जिस्म की असली ताकत और आपके पट्टे यानी मसल्स उस वक्त सबसे ज़्यादा मजबूत होते हैं जब आप गहरी नींद सो रहे होते हैं। हम में से अक्सर लोग ये सोचते हैं कि अगर हमने बहुत सारा गोश्त खा लिया या ढेरों अंडे खा लिए या बाजार से महंगी ताकत वाली दवाइयाँ और प्रोटीन सप्लीमेंट्स ले लिए तो हम फौरन ताकतवर बन जाएंगे। मगर असल सच तो कुछ और ही है। असल मसला ये नहीं है कि आप कितना अच्छा और महंगा खाना खा रहे हैं, बल्कि असल बात यह है कि आपका पेट उस खाने को कितनी ठीक तरह से हजम कर रहा है। दोस्तों, अगर आपके पेट का निज़ाम ठीक नहीं है और वो खाने को हजम ही नहीं कर पा रहा, तो वो सारी ताकत और कीमती खुराक बिल्कुल बेकार हो जाती है। आपने खुद भी कभी इस बात पर गौर किया होगा कि हम दिन भर बहुत अच्छा खाते हैं, अपना ख्याल भी रखते हैं, लेकिन फिर भी जब सुबह सोकर उठते हैं तो टांगों में अजीब सा दर्द होता है, जोड़ों में अकड़न महसूस होती है और ऐसा लगता है जैसे जिस्म में कोई जान ही नहीं बची। इसकी एक बहुत बड़ी और अहम वजह है, हमारे जिस्म को अंदर से ठीक होने के लिए और अपनी टूटी फूटी चीज़ों को दोबारा से मजबूत बनाने के लिए एक बहुत ही पुरसकून माहौल की ज़रूरत होती है। और आपको पता है ये सुकून वाला माहौल कहाँ बनता है? ये रात के वक्त हमारे पेट के अंदर बनता है जब हम सो रहे होते हैं। अगर आपके पेट में अंदर ही अंदर कोई सूजन या जलन या कोई आग जल रही है, तो आपका जिस्म उस अच्छी खुराक को इस्तेमाल नहीं कर पाता जो आपने इतने शौक से खाई होती है। लेकिन आपको इस बात पर बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हमारे आसपास बहुत सी आम और सस्ती सब्जियां मौजूद हैं जो पाकिस्तान और इंडिया में हर जगह आसानी से मिल जाती हैं। ये सब्जियां दिखने में बिल्कुल आम लगती हैं, लेकिन अगर इन्हें ठीक तरह से पकाकर सही वक्त पर खाया जाए तो ये आपके जिस्म की बिल्कुल वैसे ही मुरम्मत करती है जैसे कोई समझदार मैकेनिक किसी खराब गाड़ी को ठीक करता है। आज मैं आपको 4 ऐसी आसान सब्जियों के बारे में बताऊंगा जो आपके मसल्स को लोहे जैसा मजबूत कर देंगी और सार्कोपिनिया यानी बुढ़ापे में मसल्स की कमजोरी को हमेशा के लिए ख़त्म कर देंगी। तो चलिए बिना देर किए जानते हैं इनकी पूरी डिटेल। नंबर 1, तोरी। सबसे पहले नंबर पे बेहतरीन सब्जी तोरी है। अक्सर लोग इसे बीमारों का खाना समझकर नखरे दिखाते हैं, लेकिन ये सच में एक कुदरती तोहफा है। जैसे जैसे हम अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं, हमारे पेट का हाजमा सुस्त हो जाता है, सख्त खाने हजम करना मुश्किल होता है, लेकिन तूरी पेट को ठंडक और सुकून देती है क्योंकि इसमें पानी बहुत ज़्यादा होता है और इसके रेशे बहुत नरम होते हैं। तूरी में दो बहुत ख़ास मिनरल्स होते हैं, पोटाशियम और मैग्नीशियम। ये आपके मसल्स को सही तरह से फैलने और सिकुड़ने में मदद करते हैं। क्या आपको रात को सोते वक्त अचानक टांगों में शदीद क्रैम्प्स या नस पर नस चढ़ना महसूस होता है? ये दर्द असल में इन्हीं मिनरल्स की कमी की वजह से होता है। रात को तूरी खाने से आपके जिस्म को ये मिल जाते हैं और दर्द गायब हो जाता है। इसके अलावा ये दिन भर की थकावट की सफाई भी करती है। इसे सही से बनाने के लिए हमेशा हल्का सा पकाएं ताकि इसकी असल ताकत ज़ाय ना हो। इसे आप अंडे या हल्की यखनी के साथ भी खा सकते हैं ताकि जिस्म को प्रोटीन भी मिल जाए और वो आसानी से हजम भी हो जाए। ज़रा सोचिए, जब गर्मियों के दिन होते हैं और हमारा जिस्म डिहाइड्रेशन का शिकार होता है, तो तूरी हमारे मसल्स को पानी फराहम करती है। मैग्नीशियम और पोटाशियम सिर्फ क्रैम्प्स के लिए नहीं, बल्कि हमारे दिल की धड़कन को भी नॉर्मल रखते हैं। अक्सर बुजुर्गों को रात को दिल की घबराहट होती है, तूरी खाने से उन्हें सुकून मिल सकता है। ये पेट की एसिडिटी को भी कम करती है। नंबर 2, पालक। अब बात करते हैं दूसरी सब्जी की जो पाकिस्तान और इंडिया में हर जगह आसानी से और सस्ती मिलती है, और वो है पालक। सार्कोपिनिया यानी बुढ़ापे में मसल्स का ख़त्म होना एक बड़ा मसला है। पालक में कुदरती तौर पर नाइट्रेट्स होते हैं। इन नाइट्रेट्स का काम ये है कि ये हमारी रगों को खोलते हैं ताकि हमारे मसल्स तक खून और ऑक्सीजन सही तरह पहुंच सके।
جب مسلز کو خون کی سپلائی اچھی ملتی ہے تو وہ پرانی عمر میں بھی طاقتور اور جوان رہتے ہیں۔ پالک میں آئرن بھی ہوتا ہے جو ہمارے خون کو صاف کرتا ہے اور مسلز کی تھکاوٹ کو دور کرتا ہے۔ اس کے علاوہ پالک میں کچھ ایسے کمپاؤنڈز ہوتے ہیں جو مسلز کو گرو کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ پاکستان کے ہر کونے میں پالک آسانی سے مل جاتی ہے۔ اگر ہمارے بزرگ ہفتے میں 2 بار پالک کا استعمال کریں تو ان کی ٹانگوں میں جان واپس آ سکتی ہے۔ پالک کو ہمیشہ لہسن اور تھوڑے سے تیل میں پکائیں۔ لہسن خود بھی سوجن کو ختم کرتا ہے۔ اسے زیادہ ابالنے کی بجائے ہلکا سا پکائیں تاکہ اس کے نائٹریٹس ضائع نہ ہوں۔ اس میں موجود نائٹریٹس مسل کی ایفیشنسی کو بڑھاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کم انرجی میں مسلز زیادہ کام کر سکتے ہیں۔ یہ بزرگوں کے لیے بہت بڑی نعمت ہے کیونکہ ان کے پاس انرجی کم ہی ہوتی ہے۔ پالک کھانے سے وہ تھکتے کم ہیں۔ دوستو، اگر یہ معلومات اچھی لگ رہی ہے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کریں۔ نمبر 3، سفید پھول گوبھی۔ یہ سبزی ہم سب کے گھروں میں بنتی ہے اور اسے بہت عام سمجھتے ہیں، لیکن جب بات پیٹ کے اندر کی سوجن یعنی انفلیمیشن کو ختم کرنے کی آتی ہے تو اس کا کوئی مقابلہ نہیں۔ اس کو سمجھنے کے لیے ایک مثال لیں۔ اگر ایک عمارت کا ڈھانچہ ہی ٹوٹا ہوا ہو، اس کی بنیاد ہی خراب ہو، تو آپ وہاں جتنی مرضی اینٹیں لگا لیں، مضبوط دیوار نہیں بن سکتی۔ بالکل اسی طرح جب تک ہمارے جسم میں سوجن ہوتی ہے، ہم جتنا مرضی پروٹین کھا لیں، ہمارے پٹھے مضبوط نہیں ہو سکتے۔ پھول گوبھی اس ٹوٹے ہوئے ڈھانچے کو ٹھیک کرتی ہے تاکہ آپ کا جسم خوراک سے طاقت پکڑ سکے۔ پھول گوبھی میں ایک بہت خاص چیز ہوتی ہے جسے وٹامن B6 کہتے ہیں۔ یہ وٹامن آپ کے کھائے ہوئے کھانے کو اس طاقت اور فیول میں بدلتا ہے جو آپ کے مسلز کو کام کرنے کے لیے چاہیے ہوتی ہے۔ اگر اس کی کمی ہو جائے تو انسان ہر وقت تھکا تھکا محسوس ہوتا ہے اور ٹانگیں بھاری لگتی ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں ایک اور جادوئی چیز ہوتی ہے جسے کولین کہتے ہیں۔ آپ اس کولین کو ایک قسم کی ٹیلی فون کی تار سمجھ لیں۔ یہ تار آپ کے دماغ سے نکل کر سیدھا آپ کی ٹانگوں اور جسم کے مسلز تک آتی ہے اور انہیں پیغام دیتی ہے کہ کب ہلنا ہے، کب رکنا ہے اور کب سکون کرنا ہے۔ اگر یہ تار ٹھیک سے کام نہ کرے تو چلنے میں لڑکھڑاہٹ آ جاتی ہے۔ پھول گوبھی اس تار کو بالکل مضبوط رکھتی ہے۔ وٹامن B6 کے بارے میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے، لیکن کیا آپ کو پتا ہے کہ یہ ہمارے موڈ کو بھی اچھا رکھتی ہے؟ جب آپ کا موڈ اچھا ہوتا ہے تو آپ کے مسلز زیادہ ریلیکس ہوتے ہیں۔ کولین جو اس میں ہوتا ہے وہ صرف ٹیلی فون کی تار نہیں بلکہ وہ ہمارے دماغ کی یادداشت کو بھی بہتر بناتا ہے۔ جب دماغ اور ٹانگوں کا رابطہ مضبوط ہوتا ہے تو انسان کا بیلنس بہتر رہتا ہے اور گرنے سے بچ جاتا ہے۔ اسے پکاتے وقت خیال رکھیں کہ اس کا بالکل نرم بھرتا نہ بنائیں۔ اسے ہلکا سا بھون کر یا بھاپ میں پکائیں۔ اس میں زیتون کا تیل، تھوڑی سی ہلدی اور زیرہ ضرور شامل کریں کیونکہ ہلدی اور گوبھی مل کر جسم کے درد کو ختم کرتے ہیں۔ نمبر 4، ہری پھول گوبھی جسے بروکلی کہتے ہیں۔ ہماری چوتھی سبزی بروکلی ہے۔ یہ دکھنے میں ایک چھوٹے درخت جیسی لگتی ہے، لیکن یہ ہمارے جسم کے لیے کسی آگ بجھانے والے انجن کی طرح کام کرتی ہے۔ دن بھر کی بھاگ دوڑ سے ہمارے جسم میں جو سوجن کی آگ لگی ہوتی ہے، بروکلی میں موجود سلفیورافین اس آگ کو بجھا دیتا ہے۔ جب یہ آگ بجھ جاتی ہے تو جسم کو اپنی مرمت کرنے کا پورا موقع ملتا ہے۔ اس میں وٹامن C اور وٹامن K کا خزانہ ہوتا ہے۔ وٹامن C جسم میں کولاجن بناتا ہے جو ہمارے جوڑوں کو لچکدار رکھتا ہے، جبکہ وٹامن K کیلشیم کو صحیح جگہ یعنی ہڈیوں تک پہنچاتا ہے۔ یہ دونوں مل کر آپ کی ہڈیوں کی ایک زبردست ٹیم بناتے ہیں۔ بروکلی کو سپر فوڈ کہا جاتا ہے کیونکہ اس کا سلفورافین کا کینسر جیسی بیماریوں سے بھی لڑنے میں مدد دیتا ہے۔ ہمارے جسم میں جو روزانہ کی ٹوٹ پھوٹ ہوتی ہے، بروکلی اسے کلین کرتی ہے۔ وٹامن C ہماری سکن کے لیے بھی اچھا ہے۔ اسے کبھی پانی میں ابال کر اس کا رنگ خراب نہ کریں۔ صرف 5 منٹ کے لیے سٹیم کریں۔ اوپر تھوڑا سا لیموں اور کالے مرچ چھڑک دیں کیونکہ کالی مرچ اس کی طاقت کو کئی گنا بڑھا دیتی ہے۔ کھانا کب اور کیسے کھائیں؟ اب سب سے اہم بات کرتے ہیں، یہ سبزیاں کب کھانی ہیں۔ میں آپ کو ایک آسان فارمولا بتاتا ہوں۔ دیکھیں، صحت مند رہنا ہے تو اپنا رات کا کھانا شام 6 بجے سے 7:30 بجے کے درمیان کھا لیں۔ اتنی جلدی کیوں؟ کیونکہ جب آپ جلدی کھاتے ہیں تو پیٹ کو ہضم کرنے کا پورا وقت مل جاتا ہے۔
जब आप रात को सोते हैं तो आपका जिस्म खाना हजम करने की बजाय सारी तवज्जो मसल्स को ठीक करने पर लगाता है। रात को बहुत बड़ी प्लेट भरकर नहीं खाना चाहिए, वरना नींद खराब हो सकती है। सिर्फ आधा कप सब्जी काफ़ी है। इन सब्जियों को बदल बदल कर खाएं या थोड़ा थोड़ा मिलाकर पकाएं। इसके साथ कोई हल्का प्रोटीन रखें, जैसे कि एक उबला अंडा, थोड़ी सी मछली या यखनी का एक कप। खाना खाने के बाद फौरन बिस्तर पर ना लेटें। सिर्फ 5 से 10 मिनट की हल्की चहलकदमी ज़रूर करें। यह छोटी सी वॉक आपके हाजमे को तेज़ कर देती है और जोड़ों को हरकत में रखती है, ताकि पेट पर बोझ ना बने। इसके बाद सुकून से सो जाएं। बाकी का काम आपका जिस्म खुद ही करेगा। मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आज रात आप इनमें से कौन सी सब्ज़ी पका रहे हैं। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।